बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, बहुत सारी जो हक़ाइक़ हैं वो अब हर रोज़ नए अंदाज से सामने आ रहे हैं, क्योंकि किसी ज़माने में मीडिया इतना पावरफुल नहीं था जितना अब है, और सोशल मीडिया का जो सैलाब है उसने तो हर चीज़ को धो के रख दिया है। शेख रशीद जो अपने आप को पिंडी का फर्जंद कहता था और फिर फर्जंदे पाकिस्तान कहता था और बड़े बड़े दावे करता था कि जी मैं 12 दफ़ा मिनिस्टर रहा हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं बड़ा असली नस्ली शेख हूँ। यहाँ पे ना कोई शेख चल रहा है, ना कोई शरीफ चल रहा है, ना कोई न्याजी चल रहा है, ना कोई जरदारी चल रहा है, ना कोई फजल चल रहा है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही ताकत है जो इनको इक़्तिदार में लाती भी है और इनको इक़्तिदार से चलता भी करती है। वो ताकत इतनी अब खुल के सामने आ गई है कि अब बरमला सियासतदान अपने जो है वो जब उनके ऊपर हाथ डलता है तो वो बरमला कहते हैं जी कि हम तो इनके सिर्फ ताबेदार हैं, बाकी ना हम अवाम के ताबेदार हैं, ना हम सियासी जमातों के ताबेदार हैं, हम सिर्फ और सिर्फ एक की ताबेदार हैं जिसके हाथ में सारी ताकत है। इनके सॉफ्टवेयर इस तरीके से अपडेट किए जाते हैं कि ये फिर तौबा कर लेते हैं कि आइंदा हम कभी भी जो है इस ताकत के साथ लड़ाई नहीं करेंगे। अगर इस मुल्क के अंदर जमहूरियत का ड्रामा करना है तो फिर आप लोगों को इतने बड़े अपने साथ ड्रामे करने की क्या जरूरत है। आप कौम बहुत अच्छे तरीके से जानती है कि आप इनकी इसी ताकत की गोद में बैठ के इक़्तिदार की ईवानों तक आते हैं, वरना आपकी जुर्रत नहीं है कि आप इक़्तिदार में आ सकें। लेकिन एक बात बड़ी जो है वो हैरान कुन है कि नवाज शरीफ 3 दफा तजर्बा करने के बाद फिर वो किसकी गारंटी पे अब चौथी दफा वो ट्राई मार रहा है। अब वो उसके केस रातों रात खत्म हो रहे हैं। शेख रशीद ने जूं ही तौबा की, शेख रशीद की आज एक दिन के अंदर अंदर जमानतें भी कंफर्म हो गई और आज शेख साहब की लाल हवेली के ताले भी खुल गया। शेख साहब की ताकत का भी अवाम को पता चल गया है कि शेख जो बढ़ के मारता है उसकी ताकत क्या है। शेख की ताकत ढेर हो गई है। शेख का जितना भी सियासी कैरियर है वो बेनकाब हो चुका है कि शेख किसके सहारे आता था, और जो ही उसने अपने उस सहारे के साथ टक्कर लेने की कोशिश की तो उन्होंने उसको इतना बेसहारा किया कि आज वो बेबसी की तस्वीर नजर आ रहा था। आज उसकी शक्ल से अयां हो रहा था कि ये वो शेख रशीद नहीं है जिसे फर्जंदे रावलपिंडी और एक बहादुर शेख रशीद समझा जाता था। आज एक इंतहाई बोझदिल शेख रशीद सामने आया और उस शेख रशीद ने यही रोना रोया कि जी मैं इस ताकत को सलाम करता हूं और मैं इसी ताकत का गुलाम हूं, और मैं इसी ताकत के साथ मैंने जो 40 दिन का चिल्ला काटा है मैं इनका मशकूर हूं कि इन्होंने मेरी बड़ी खिदमत की है, और आइंदा मैं इनको इस बात की यकीन दहानी कराता हूं कि मेरी असल ताकत यही है। इसका मतलब है कि अवाम का वोट और अवाम की ताकत जो है वो बेमानी है, और इसीलिए अवाम के साथ ये लोग धोखा करते हैं। अवाम को सब्ज बाग दिखाने के बाद ये लोग जब अपनी किसी मुसीबत में फंसते हैं, बजाय अवाम से रजू करने के ये इसी ताकत का सहारा लेते हैं, क्योंकि इसी ताकत के ये शिकंजे में होते हैं और इनकी सारी कमजोरियां इसी ताकत के पास हैं। नवाज शरीफ हो, मरियम नवाज हो, इन तमाम, शहबाज शरीफ हो, आसिफ अली जरदारी हो, ये जितने भी लोग हैं इनकी तमाम जितनी कमजोरियां हैं वो इसी ताकत के पास हैं। ये ताकत जहां चाहती है इनकी कमजोरियों को अयां कर देती है, जहां चाहती है इनका गला पकड़ लेती है, जहां चाहती है इनको गले से घसीट के बाहर फेंक देती है, जहां चाहती है ये ताकत
ان کو اقتدار میں لا کے بٹھا دیتی ہے۔ اگر اس طاقت کا ہی سارا کمال ہے تو پھر عوام کا یہ ٹائم آپ کیوں ضائع کرتے ہیں؟ اتنے بڑے بڑے جلسے جلوس کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس ملک کے اندر افراتفری پیدا کرنے کی، سیاسی نفرتیں بڑھانے کی، فیملیوں کو آپس میں لڑانے کی، ایک ایک ووٹ کے پیچھے آپ مارے مارے کیوں پھرتے ہیں؟ کیونکہ ان ووٹرز کا تو جیسے کوئی حال نہیں ہے ویسے آپ کا بھی کوئی حال نہیں ہے، جیسے آپ کا کوئی پرسان حال نہیں ہے ایسے ان ووٹرز کا بھی کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ آپ تو ان سے بہت سارے عہد کر کے آتے ہیں، لیکن آپ وہاں جا کے جب اس طاقت کے سامنے جھکتے ہیں تو پھر آپ اپنے عہد و پیما بھول جاتے ہیں اور عوام کو آپ دھوکہ دیتے ہیں۔ اس جمہوریت پہ کیا کہا جا سکتا ہے؟ یہ کون سی جمہوریت ہے جس کو کنٹرول ایک طاقت کرتی ہے، جس کو ایک طاقت جو ہے وہ سیاسی جماعتیں اور سیاسی بونوں کو اکٹھا کر کے نئی نئی جماعتیں بناتی ہے، نئی نئی طاقتیں ابھارتی ہے، پھر ان کو آپس میں لڑاتی ہے، پھر عوام کے درمیان نفرتیں پیدا ہوتی ہیں، اور اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے کہ جمہوریت کا لاشا ہم کندھوں پہ اٹھا کے گھوم رہے ہیں۔ نہ یہاں جمہوریت آ سکی ہے، نہ یہاں پارلیمان بن سکا ہے، نہ یہاں کوئی عوام کے فلاح و بہبود کے کام ہو سکے ہیں۔ سب نظام جگاٹی ہے، جگاٹ جو ہی ختم ہوا نظام دھڑام سے نیچے آ گیا۔ ایسے نظام پہ لعنت۔ اب ضرورت اس امر کیا ہے کہ اس ملک سے اس جمہوریت کا مذاق ختم کر دیا جائے اور اس کو سیدھا سیدھا اسلامی صدارتی نظام کے حوالے کر دیا جائے، تو بہت سارے مسائل جو ہیں یہ جو ابھی جنم لے رہے ہیں یہ ان کا حل نکالا جا سکتا ہے اور اس ملک کو صحیح ڈائریکشن میں لایا جا سکتا ہے۔ کرکٹ میچ آخری مراحل شروع ہو چکے ہیں، پاکستان کے بہت کم چانسز رہ گئے ہیں۔ پاکستان سے اچھی پرفارمنس تو ہمارے پڑوسی، جس کو ہمارے پاکستانی کوچوں نے، سابق کرکٹرز نے جا کے ٹرین کیا پشاور میں، افغانستان میں ان کی گرومنگ کی، وہ بچے آج ہماری ٹیم کو انہوں نے نہ صرف لپیٹ کے رکھ دیا ہے بلکہ دنیا کی بہترین وہ ٹیموں سے بھی ٹکرائے ہیں، اور آج انہوں نے افغانستان نے سری لنکا کو بھی ہرا دیا۔ ہم سے اچھا تو وہ آنے والے وقت میں ٹیم نظر آ رہی ہے کہ پاکستان سے زیادہ اچھی ٹیم افغانستان کی ہوگی۔ پاکستان کا کل میچ ہے اور بڑا تڑاکے دار میچ ہے۔ اب دعا کریں کہ پاکستان کل کا میچ جیتے تو کوئی چانس بنے، ورنہ بہت مشکل ہے۔ پاکستان کی ٹیم جو ہے وہ آلریڈی گھر واپسی کی تیاری کر چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ وطن عزیز کو اپنی سلامتی میں رکھے۔ بہت شکریہ۔